प्रेसिडेंट ट्रम्प की तरफ से गाजा की सीज फायर के जो फाइनल एक सेरेमनी थी वो हुई और उसमें दुनिया के बड़े लीडर्स शामिल थे और उसमें किसी को बोलने की इजाजत नहीं दी गई बल्कि सिर्फ प्रेसिडेंट ट्रम्प ने एक बंदे को बोलने के लिए कहा और वो साहब थे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ। वज़ीर-ए-आज़म मोदी साहब 11 साल से लगे हुए थे, इनको हम दुनिया में किसी जगह जोगा नहीं छोड़ेंगे, इनकी कोई वैल्यू नहीं होगी, ये तनहा हो जाएंगे, इनको कोई पूछता नहीं है। अब वो परेशान है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ सल्यूट्स प्रेसिडेंट ट्रम्प फॉर हिज जो भी उन्होंने किया उसके पर गाजा के लिए और टू स्टॉप इंडिया एंड पाकिस्तान वॉर और जितनी भी इस वक्त दुनिया में अमन के लिए जो वो काम करें उसके ऊपर इटली की पीएम ने भाई साहब सोचा कि हमें उठाओ ऊपर वाले हमें उठाओ, यहाँ पर हमारी जिंदगी की कोई उम्मीद नहीं है, ये हम क्या सुन रहे हैं, ये क्या हो रहा है। बूट पॉलिशिंग करना हमारे प्राइम मिनिस्टर्स का एक तरीका रहा है, हमारे गवर्नमेंट का एक तरीका रहा है, लेकिन इस वक्त तो शहबाज शरीफ साहब ने जिसे कहते हैं तमाम हदें ही जो है वो क्रॉस कर दी हैं। ये बातें तो कैमरे के सामने होती है, कैमरे के पीछे भाई साहब ये सब कुछ करते हैं ट्रम्प के लिए, चाटते हैं। कि ट्रम्प जो है वो आजकल पाकिस्तान की बहुत तारीफ कर रहे हैं। क्या पाकिस्तान से कोई डिमांड आने वाली है, पाकिस्तान से वो कुछ कहने वाले हैं, या कह लीजिए इजराइल को तस्लीम करवा दें शायद, इसलिए कि वैसे तो हम बड़े फलस्तीन के हक में खड़े होते हैं, लेकिन अगर हमें डॉलर वॉलर दिखे तो सर फिर इजराइल को तो हम एक्सेप्ट कर लेंगे और रिकॉग्नाइज कर देंगे। लोग बात करने शुरू हो गए। जो अभी के अभी ताजा तरीन खबर है वो है IMF और पाकिस्तान के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहिदा तय, बोर्ड की मंजूरी के बाद $1.2 बिलियन जारी कर दिए जाएंगे। एक सल्यूट से और तारीफ से अगर आपका इतना बड़ा बिलियंस ऑफ डॉलर्स आपको मिल रहे हो तो पाइन अदे की बुराई है, ये मैनू दसो। प्रेसिडेंट ट्रम्प की तरफ से जब एक बड़ा इवेंट रखा गया जिसमें गाजा की सीज फायर के जो फाइनल एक सेरेमनी थी वो हुई और उसमें दुनिया के बड़े लीडर्स शामिल थे और उसमें पाकिस्तान की तरफ से पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ भी थे, तो किसी को बोलने की इजाजत नहीं दी गई बल्कि सिर्फ प्रेसिडेंट ट्रम्प ने एक बंदे को बोलने के लिए कहा और वो साहब थे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ। अच्छा, और फिर जब उन्होंने उनको बोलने के लिए तो कहा ही कहा, लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने जो बोला है उसकी ज्यादा धूम है। ट्रम्प ने उनको बोलने के लिए कहा ये तो एक अलग बात है, लेकिन जो शहबाज शरीफ ने फट्टे चक दिए और झंडे गाड़ दिए उसकी अलग से खबर है। तो देखिए, सबसे पहले हम इसके जितने भी एंगल्स है उस पर बात किए लेते हैं। पहली बात तो ये कि कहा जा रहा है कि देखिए, आपको पता है शहबाज शरीफ वहां पर थे, उनके साथ यूके के प्राइम मिनिस्टर स्टीयर कारमर खड़े थे और फिर उनके साथ जॉर्जिया मेलोनी खड़ी थी। अब जॉर्जिया मेलोनी जो हैं उनके जो कुछ जेस्चर्स हैं वो तो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहे हैं, जिस पे उन्होंने यूं करके हाथ रखा हुआ और वो ये एक जेस्चर इस तरह का है जैसे वो बहुत ही हैरान हो रही हूँ, परेशान हो रही हूँ कि ये हो क्या रहा है, कुछ इस तरह का जेस्चर है। मतलब उन्होंने मुंह पे हाथ रखा हुआ है और वो सुन रही हैं बड़े गौर से शहबाज शरीफ साहब की तकरीर, स्पीच जो कि उन्होंने प्रेसिडेंट ट्रम्प के लिए की। अब हुआ ये कि उस सेरेमनी में जो यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं उनको तो प्रेसिडेंट ट्रम्प ने बुलाया लेकिन स्पीच की इजाज़त नहीं दी, वो स्पीच किए बगैर वापस चले गए। किसी एक बंदे को अगर ट्रम्प साहब ने बुलाया तो वो शहबाज शरीफ थे और शहबाज शरीफ को उन्होंने आके कहा कि जी अच्छा, अब हुआ क्या, इसमें भी दो चीज़ें हैं। उसमें क्या है मैं आपको बताती हूँ। शहबाज शरीफ के बारे में कहा जा रहा है जी ये फ्लैटरी है, ये आपने फ्लैटर किया, आपने प्रेसिडेंट ट्रम्प के लिए जो क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने सल्यूट किया है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ सल्यूट्स प्रेसिडेंट ट्रम्प फॉर हिज जो भी उन्होंने किया उसके पर गाजा के लिए, पाकिस्तान के लिए, गाजा के सीज फायर के लिए, फॉर गाजा सीज फायर, फॉर टू स्टॉप इंडिया एंड पाकिस्तान वॉर और जितनी भी इस वक्त दुनिया में अमन के लिए जो वो काम करें उसके ऊपर शहबाज शरीफ साहब ने एक लंबी चौड़ी एक फुल जिसे कहते हैं ना कि भारी भरकम सी एक शॉर्ट स्पीच थी, वो कुछ सेंटेंस थे, लेकिन उन्होंने जो है ना वो जिसे कहते हैं ना कि भाई जिस हद तक आप कर सकते हैं वो उन्होंने कर दी। अब लोग ये कह रहे हैं, देखिए मैं नहीं कह रही हूँ, मैं आपको बता रही हूँ, मैं ये नहीं कह रही हूँ, बल्कि मैं ये समझती हूँ कि दो चीजें हैं।
کیونکہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو یہ خوشامد کی ہے, یہ تو چاپلوسی کی ہے, ایک چاپلوسی کی حد ہوتی ہے, پوری دنیا کے سامنے کھڑے ہو کر جو ہے وہ کس طریقے سے چاپلوسی کی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی کہ ان کو تعریفیں کر کر کے نہیں تھک رہے تھے. تو دیکھیں میں نے آپ کو بتایا کہ جب دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور کا پریزیڈنٹ آپ کو بلائے گا جہاں پر وہ فون بھی نہیں کر رہا, تو وہ کہے گا آؤ جی آؤ ایتھے آؤ تے ایتھے آ کے جڑا ہے گا اور تقریر کرو, اور کسی کو نہیں بلا رہے, وہ ان کو بلا رہے ہیں. تو آپ کے خیال میں کہ وہ کیا کرتے؟ اچھا ایک بات اس کے اندر یہ ہے کہ دیکھیں یہ تو ہم پرانے کام ہے, چاپلوسی کرنا کون سا نیا کام ہے, کون سی ایسی ایکسپرٹیز ہیں جو نہیں آتی ہمیں, یہ تو بڑے اچھے سے آتی ہیں. اتنے اچھے سے جو کام آتا ہو وہ کیوں نہ کیا جائے. مطلب میرا یہ سوال ہے, جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی دیکھیے انہوں نے جو ہے نا بوٹ پالش کیے ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کے, جو ہے اتنا زیادہ ان کی تعریف کی, یہ تو ہے فلیٹر کیا ان کو. تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ جب آپ کو ایک کام بہت ہی اچھے سے آتا ہے اور اس میں آپ ماہر ہو, کیونکہ آپ کنٹری کے اندر جو ہے وہ بوٹ پالش کرتے چلے آ رہے ہو, بات بات پر آپ کو پتہ ہے باس جو ہیں, باس کون ہے وہاں پر, ان کے آپ نہیں دیکھتے ایک چھوٹے سے چھوٹا پالیٹیشن, اچھا جو بھی چھوٹے سے چھوٹا پالیٹیشین ہوتا ہے نا اس کی ٹریننگ اس طرح ہوتی ہے, جیسے جیسے وہ اوپر آتا ہے ویسے ویسے اس کو یہ سیکھنا پڑتا ہے کہ بوٹ پالش کیسے کرنے ہیں. کہ بات یہ کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں 13-14 وہاں پہ جو تھے وہ لیڈرز کھڑے تھے اس وقت, ان میں صرف ایک جو ہے اس نے پریویل کیا اور وہ پاکستان کا پرائم منسٹر شہباز شریف ہے. تو میں دیکھ رہی تھی لوگ یہ بھی لکھ رہے تھے کہ اس سے آپ اندازہ کریں کہ اس وقت پاکستان کی کتنی امپورٹنس ہے, کتنی سگنیفیکنس ہے امریکہ کے سامنے. امریکہ اور پاکستان کے ریلیشن سے کتنے کچھ زبردست ہوئے ہیں اس وقت کہ ان 13-14 بڑے لیڈرز, دنیا کے بڑے لیڈرز جس میں پرائم منسٹر آف یو کے بھی شامل ہیں, اٹلی کی پرائم منسٹر بھی ہیں, سب کے کو چھوڑ کر اگر کسی پرائم منسٹر کو بلایا جاتا ہے تو آئی ایم ایف کے پاس جو کنٹری ہے پاکستان, اس کے پرائم منسٹر کو بلا کر اس کو جگہ دی جاتی, کہا جاتا ہے ہاں جی آپ بتائیے یہ کیا کم بات ہے, مجھے بتائیں. لوگ یہ بھی تعریف کر رہے ہیں. اور ایک خبر ہے اس کے ساتھ جڑی ہوئی, جو کوئی اس کو یہ نہیں بتائے گا جڑی ہوئی خبر, لیکن اس خبر کے ساتھ ایک اور جڑی ہوئی خبر ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کرنے لگی ہوں, جو ابھی کے ابھی تازہ ترین خبر, اور وہ ہے آئی ایم ایف اور پاکستان کے درمیان سٹاف لیول معاہدہ طے, بورڈ کی منظوری کے بعد $1.2 بلین جاری کر دیے جائیں گے. آئی ایم ایف کی کتنی زیادہ بیچ میں اڑچنیں آ رہی تھیں, بہت سے ایسے اندر پرابلمز آ رہی تھیں. اب ایک سلیوٹ سے اور تعریف سے اگر آپ کا اتنا بڑا بلینز آف ڈالرز آپ کو مل رہے ہوں تو پائن ادیچ کی برائی ہے, یہ مینو دسو, بتا دیں ذرا مجھے. دیکھیں میڈم بات یہ ہے سمپل سی, آپ کو خوش ہونا چاہیے کہ پاکستان اس وقت دنیا کے سٹیج میں ہماری ریلیونس ہے, ٹھیک ہے. ہمیں آپریشن سندور جو انڈیا نے لانچ کیا اس کے بدلے میں ہم نے پھر جو لانچ ہوا تو دنیا نے دیکھا ہے کہ بھائی یہ تو بڑا تگڑا ملک ہے, یہ اکانومی اس کی خراب ہے تو اکانومی ٹھیک کر لیتے ہیں, اس کی اکانومی کا کیا مسئلہ ہے, کوئی ٹینشن ہی نہیں. اور نے کہا 200 کنے پیسے چاہیے دینے, اور نے کہا 200 کنے پیسے چاہیے, انہوں نے کہا جہاز ہے سٹ لینے نے, بندے ہے مار لینے نے, پھاڑو ہے کر دینے نے, وہ تو بڑے خوش ہیں میڈم. دیکھیں عرب ورلڈ کو پہلے یہ تھا نہ یہ لڑتے ہیں, یہ کوئی جہاز گرا کے پائلٹ واپس کر دیتے ہیں, یہ تو اتنے پرامن بچے ہیں, یہ تو ان کا تو حال ہی کوئی نہیں. تو دنیا اس چیز کو اپریشیٹ نہیں کر رہی تھی. دنیا نے کہا یار یہ تو اپنے ملک سے بیٹھے بیٹھے ہی اتنی بڑی, وہ ملک جس کا $90 ارب کا ڈیفینس بجٹ ہو, کتنا میڈم دوبارہ ریپیٹ کیجیے, $90 ارب, اور پاکستان کا صرف $10 ارب, $9.5 ارب کا بجٹ ہو, اس کو انہوں نے رام رام کر دیا. تو یہ تو بڑا تگڑا ملک ہے. تو ایویں نہیں میڈم ارن کی ہے یہ ساری رسپیکٹ. آج دنیا کے سٹیج میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں جہاں پہ 20-25 ملکوں کے صدر اور وزیر اعظم, جہاں پہ جرمنی اور برطانیہ کے وزیر اعظم کو پتہ ہے ٹرمپ کیا کہہ رہا تھا, اس کو تو میں نے 20 منٹ کے نوٹس پہ بلایا. اب خدا کی قسم بےزتی کر دی اس نے برطانیہ کے وزیر اعظم کی. کہتا ہے 20 منٹ کی, اس کو سٹیج پہ بلا کے کہتا ہے majority of these people came on 20 minutes notice, ٹھیک ہے. اور the پاکستانی پرائم منسٹر, شہباز شریف, the فیلڈ مارشل, میڈم آپ کو تو خوش ہو جانا چاہیے. وہ تو مس کال پہ آ جاتے, شہباز شریف صاحب کا بھی بولا ہوگا کہ وہ تو مس کال پہ آ جاتے, ان کو تو 20 منٹ کا نوٹس دینا پڑتا ہے.